ब्रिक्स दिल्ली इजलास, नया आलमी निज़ाम या पुरानी दुश्मनियों का सर्कस। इंडिया की सिफारती चाल और मेंबर ममालिक में फूट। क्या पाकिस्तान के लिए अब ब्रिक्स की अहमियत खत्म हो चुकी है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का शोर या सिर्फ 15% की पहुंच? क्या पाकिस्तान अब भी डिजिटल गार में है? माइकल जैक्सन हीरो या विलन? $97 मिलियन का रिकॉर्ड, मगर क्या एमजे की मूवी ने सच छुपाया? हेडलाइंस आपने सुन ली। मैं हूं अंबर शम्सी, ये है द ब्लू न्यूज रूम। पाकिस्तान में एआई का इस्तेमाल और क्यों ये परेशान कौन है, इस पर बाद में बात करेंगे। पहले ऐसी खबर जो अमेरिका और ईरान के दरमियान सालिसी की खबरों में दब गई है। टॉप स्टोरी। और वो है ब्रिक्स की फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग जो दिल्ली में कुछ दिन पहले हुई। इस मीटिंग में क्या हुआ और नई और पुरानी दुश्मनियां कैसे उभर कर आईं, सुनिए। ब्रिक्स वही ग्रुप है जो कहता है कि हम दुनिया का नया निज़ाम बनाएंगे, लेकिन निज़ाम बनाने के बजाय वहाँ जो खींचातानी हुई उसने सबको हैरान कर दिया है। जॉइंट स्टेटमेंट गायब, कंसेंसस नामुमकिन, दोस्ती सिर्फ तस्वीरों तक। आज बात करेंगे ब्रिक्स का ये सर्कस पाकिस्तान के लिए क्यों ज़रूरी था, लेकिन अब शायद नहीं रहा। पहले तो ये समझ लें कि ब्रिक्स है क्या। ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका, ये थे इसके ओरिजिनल 5 मस्कटियर्स। अब इसमें ईरान, इजिप्ट और यूएई भी शामिल है। मकसद कि दुनिया सिर्फ अमेरिका और वेस्ट के इशारों पर ना नाचे। ये दुनिया की 40% से ज़्यादा आबादी और ग्लोबल इकोनॉमी का एक बड़ा हिस्सा कंट्रोल करते हैं। लोग कहते हैं कि ये ग्लोबल साउथ की आवाज़ है, लेकिन दिल्ली में इस आवाज़ का गला बैठ गया। अब सुनिए दिल्ली में हुआ क्या। द हिंदू की सुहासिनी हैदर रिपोर्ट करती हैं कि 23 24 अप्रैल की मीटिंग्स में इंडिया ने कैसी चाल चली जिसने सबको हैरान कर दिया। डिप्लोमेटिक ज़राए के मुताबिक इंडिया ने कोशिश की कि इजराइल और पैलेस्टाइन के हवाले से जो सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं उन्हें थोड़ा ठंडा या टोन डाउन कर दिया जाए। मीटिंग में मौजूद लोगों ने बताया कि इंडियन ऑफिशियल्स ने 2024 और 2025 के ब्रिक्स स्टेटमेंट्स के उन पैराग्राफ्स को बदलने की कोशिश की जिनमें इजराइल की गाजा और लेबनान पर बमबारी की मजम्मत की गई थी। सिर्फ इतना ही नहीं, उन्होंने 2 स्टेट सोल्यूशन के तहत ईस्ट जेरूसलम को पैलेस्टाइन का दारुल-हुकूमत मानने से भी इनकार कर दिया और चाहते थे कि ये जिक्र ख़त्म कर दिया जाए। यहाँ तक कि इजराइल के नाम की जगह सिर्फ ऑक्यूपाइंग पावर यानी काबिज कुव्वत लिखने की सिफारिश की गई। एक डिप्लोमेट ने तो यहाँ तक कह दिया कि हम हैरान हुए क्योंकि इंडिया हमेशा से ऐसे अल्फाज पर राजी होता रहा है, लेकिन शायद ये इतनी हैरत की बात तो नहीं थी। याद रहे कि 28 फरवरी को ईरानी लीडरशिप के कत्ल से सिर्फ 2 दिन पहले प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इजराइल का दौरा किया था। साफ जाहिर है इंडिया ने अपनी साइड चुन ली है। There was movement from India to Israel too. When many Indian Jews migrated to Israel in the mid 20th century. Today, a vibrant Indian origin Jewish community lives here. They are contributed to the building of modern Israel in laboratories and hospitals, in classrooms, and also on the battlefield. They hold firmly that Israel is their fatherland and India their motherland. लेकिन ट्विस्ट ये है कि यूएई और ईरान जो अब एक ही ग्रुप में हैं, वहां आपस में भिड़ गए। ईरान कहता है कि जंग इजराइल ने शुरू की, यूएई कहता है कि ईरान ने सब खराब कर दिया। सोचिए, अगर एक कमरे में बैठकर ये मुल्क एक पर्ची पर साइन नहीं कर सकते तो ये दुनिया का नया मालियाती निज़ाम यानी कि फाइनेंशियल ऑर्डर क्या खाक बनाएंगे। अब आप सोचेंगे पाकिस्तान का इसमें क्या लेना देना। हमने ब्रिक्स में शामिल होने के लिए 2023 से कोशिश की है। हम चाहते हैं कि हमें भी उस टेबल पर जगह मिले जहां दुनिया के बड़े फैसले होते हैं, लेकिन सऊदी अरेबिया के साथ डिफेंस पैक्ट के बाद, तुर्की के साथ डिप्लोमेटिक और मिलिट्री कोऑपरेशन, ईरानी सालिसी के साथ यूएस, ओमान, सऊदी अरेबिया, इजिप्ट, रशिया और चाइना के दरमियान कोऑर्डिनेशन और ताल्लुकात की वजह से ऐसे समझे जैसे हमने अपनी ही टेबल बना ली है।
पाकिस्तान हमेशा ऑल्टरनेटिव ब्लॉक्स की तलाश में रहता है। कभी इमरान खान के दौर में मलेशिया और तुर्की के साथ कोशिश हो या नवाज शरीफ के दौर में चाइना और सीपेक। इसी दोस्ती के सहारे पाकिस्तान ने ब्रिक्स का दरवाज़ा भी खटखटाया। लेकिन सच ये है कि ये ब्लॉक्स सिर्फ ज्वाइन करने से बात नहीं बनती। ब्रिक्स में इंडिया बैठा है जो हमारी राह में रोड़ा अटका रहा है। और अगर हम शामिल भी हो जाएं तो क्या हम यूएई और ईरान की तरह सिर्फ अपनी लड़ाइयाँ वहाँ लेकर जाएंगे? ब्रिक्स की ये नाकामी पाकिस्तान के लिए एक सबक है। ग्लोबल साउथ का इत्तेहाद सुनने में तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन रियल पॉलिटिक में हर कोई अपने मफाद का सोचता है। दुनिया बदल रही है, लेकिन नए ब्लॉक्स में पुरानी दुश्मनी का बोझ उठाकर चलना मुश्किल भी है। पाकिस्तान को सिर्फ ब्लॉक्स की तलाश नहीं बल्कि अपनी मईशत की तलाश करनी चाहिए, ताकि हम ना सिर्फ टेबल पर बैठें या नई टेबल बनाएं, बल्कि टेबल पर बैठकर अपनी शर्तों पर बात करने के काबिल हों। आपको क्या लगता है, क्या पाकिस्तान को हर हाल में ब्रिक्स का हिस्सा बनना चाहिए या हमें अपने नए रास्ते खुद निकालने होंगे? तो एक तरफ ब्रिक्स की दुनिया है, एक एआई की। अब हमारा इन द स्पॉटलाइट सेगमेंट। दुनिया कह रही है कि एआई हमारी नौकरियां ले जाएगी, दुनिया बदल देगी, दुनिया खत्म कर देगी। लेकिन क्या पाकिस्तान इस दुनिया का हिस्सा है? गैलप पाकिस्तान की नई रिपोर्ट आ गई है और रिजल्ट्स थोड़े ठंडे हैं। ये रिपोर्ट कहती है कि जब बात आती है चैट जीपीटी, जेमिनी या डीप सीक की, तो 100 में से 85 पाकिस्तानी कहते हैं भाई ये क्या बला है। जी हाँ, 85% लोगों ने आज तक एआई की शक्ल तक नहीं देखी। सिर्फ 15% लोग जो थोड़े पढ़े लिखे हैं और थोड़े यंग हैं एआई का इस्तेमाल करते हैं। आज बात करेंगे गैलप के बिलाल गिलानी से उस डिजिटल गैप के बारे में जो पाकिस्तान को 2 हिस्सों में बांट रहा है। बिलाल, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का। पहले बताइए, ये इतना बड़ा गैप कि सिर्फ 15% पाकिस्तानी हैं जो एआई का इस्तेमाल करते हैं, व्हाट्स द एक्सप्लेनेशन एंड रीजनिंग बिहाइंड इट? जी बिल्कुल। पाकिस्तान में लिटरेसी रेट जो है वो 60% है। इसका मतलब ये कि 40% पाकिस्तान की आवाम तो एक बेसिक सेंटेंस उर्दू या किसी और ज़बान में ना लिख सकते हैं ना पढ़ सकते हैं। तो इस तरह से 40% आवाम तो एक तरह से माइनस हो गई। इसी तरह से एक बहुत बड़ा तबका ऐसा है कि जिसके पास ज़ाती फ़ोन मौजूद नहीं है। मसलन ख़वातीन में तकरीबन 40 से 50% ख़वातीन अगर इस्तेमाल भी कर रही हैं तो अपना फ़ोन नहीं बल्कि कोई शेयर्ड फ़ोन है। इसी तरह से डिजिटल लिटरेसी जो है, तो हम जब लोगों से सवाल करते हैं तो तकरीबन 50% ये कहते हैं कि वो अगर SMS वसूल हो तो SMS का रिप्लाई भी नहीं कर सकते। उनके लिए SMS का रिप्लाई करना एक डिजिटल बहुत बड़ा हर्डल है उनके लिए। तो पाकिस्तान में एजुकेशन, लिटरेसी, डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर एंड ओनरशिप, ये जब हम इस तनाजुर में 15% AI को देखें तो फिर इट मेक सेंस दैट इट्स ओनली अ वेरी स्मॉल सबसेट ऑफ द एंटायर लैंडस्केप जो कर रहा है। इसमें आई वुड आल्सो थिंक दैट दिस इज बिकॉज ये एक फास्ट इमर्जिंग स्टोरी है AI, और दुनिया भर में जो इसका रोल आउट है वो अब एक पिछले 1-2 साल में एकदम से इंक्रीज हुआ है। So maybe things are 15% now, but things might pick up in a major way, and the data from other countries also suggest कि इसमें जो uptake है वो एक उसमें spurts में होती है। It's not a very gradual one. एक दफ़ा uptake शुरू हो तो फिर it just balloons out. So I would be very hopeful कि पाकिस्तान जो है वो इस तरह की टेक्नोलॉजी और पाकिस्तानी इस तरह की टेक्नोलॉजी के हवाले से जनरली इतने कंजर्वेटिव नहीं हैं। और बहुत से अपने जो हर्डल्स हैं, जैसे एजुकेशन का हर्डल और लिटरेसी का हर्डल, हमने देखा है कि पहले पाकिस्तानियों ने उस तरह के हर्डल बड़ी आसानी से क्रॉस कर लिए। तो एक बिल्कुल अनपढ़ शख्स जो है वो फ़ोन का इस्तेमाल काफ़ी अच्छे तरीके से करता भी है। तो हो सकता है कि AI में आई वुड ऑल्सो थिंक कि देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी दैट पाकिस्तान माइट बिकम अ बिग मार्केट फॉर AI। ठीक है, सो अभी तादाद बहुत कम है और ये ज़ाहिर है इब्तदाई, मैं कहूँगी अडॉप्शन हम कह सकते हैं परसेंटेज है। लेकिन फिर भी जो परेशान कुन बात है कि चले अगर हम और आदादो शुमार, क्योंकि आप यू डील इन नंबर्स,
امپلائمنٹ کہاں کہاں زیادہ ہے تو کس کو زیادہ ضرورت ہے اے آئی کی؟ یونیورسٹی اسٹوڈنٹس جس کا آپ نے اپنے رپورٹ میں سروے میں بھی ذکر کیا جو شاید پیپرز لکھنا چاہ رہے ہوں، دوسری طرف اگر آپ ورک پلیسز میں دیکھیں وہاں کتنا اے آئی کا استعمال ہے، کتنی اڈاپشن ہے، سو بریک دوز نمبرز ڈاؤن فار اس ایز ویل. بالکل. سو ہم نے اس سروے پہ جو ڈیموگرافک انالیسز ہے اس کا ڈیموگرافک انالیسز جب دیکھا ہے تو اس میں ینگ لوگوں میں اے آئی کا استعمال سگنیفیکنٹلی مور ہے. تو نیشنل ایوریج 15% ہے، اگر 18 سے 30 سال کی عمر کے افراد میں یہ تقریباً 24 سے 30% کے درمیان موو کرتی ہے. جیسے جیسے عمر بڑھتی جاتی ہے تو اے آئی کا استعمال کم ہو جاتا ہے. اسی طرح سے ایجوکیٹڈ لوگوں میں مثلاً جن کے پاس ایف اے کی ڈگری ہے، 12 سال کی ایجوکیشن ہے، اس میں اڈاپشن ریٹ جو ہے وہ سگنیفیکنٹلی مور ہے. تو close to 50% of those who have a degree are using AI. I think جو اے آئی کا استعمال ابھی تک پاکستان میں میجرلی جن پرپزز کے لیے ہو رہا ہے وہ جو اڈاپشن چین ہے اس کے بالکل ارلی پوائنٹس ہیں کہ لوگ کیوریس ہیں، لوگ گوگل کی طرح سے چیٹ جی پی ٹی کو یوز کر رہے ہیں. جو یوز فار بزنس پرپزز جو ہے وہ کافی لمیٹڈ ہے. آئی وڈ تھنک کہ جو لارجسٹ مارکیٹ پاکستان میں ایگزسٹ کرتی ہے وہ پاکستان کے فری لانسرز ہیں جو آلریڈی ایک آئی ٹی سروسز سے منسلک ہیں. ان کے نمبرز کوئی 7 سے 8 لاکھ کے درمیان مختلف ڈیٹا کلیکشن میں نظر آتے رہتے ہیں. تو جو فرسٹ موسٹ افیکٹڈ مارکیٹ ہے جس کے لیے اے آئی کو ایکچولی لرن کرنا از اے ڈو اور ڈائی سچویشن ناؤ، کیونکہ اے آئی نے بیسکلی وہ جابس کمپلیٹلی ایلیمینیٹ کرنے کا چانس ایگزسٹ کرتا ہے. I think the first one is the IT sector, especially the freelancers in the IT sector, who are probably spearheading the adoption in the country. The others are, لیکن I دیکھیے think, جو فری لانسرز ہیں younger بلال، population, جسٹ میں اگر اس پہ تھوڑی سی اور بات کروں، جو فری لانسرز ہیں ظاہر ہے ان کے پاس تعلیم ہے، انٹرنیٹ تک رسائی ہے اور ضرورت ہے انٹرنیٹ کی بھی اور اے آئی اسکلز کی بھی، کیونکہ وہ باہر اپنی سروسز یا اسکلز جو ہے بیچ رہے ہوتے ہیں ٹو آؤٹ سائڈ کلائنٹس آؤٹ سائڈ آف پاکستان. That's correct. So they're already enabled in an IT way, and therefore for them adoption is much easier. I think جو دنیا بھر میں اے آئی کی اڈاپشن کے اوپر کانورسیشن ہے وہ یہ کہ اے آئی کی اڈاپشن اچھی ہے مگر اسی طرح سے ہی ہے ٹیکنالوجی کی اڈاپشن کہ اس میں ہم ہیوز اینڈ ہیو ناٹس بہت سے کریٹ کر رہے ہیں. تو ابھی جو کلیئر پکچر نظر آتی ہے وہ یہ کہ پاکستان میں بھی ایک ہیوز ہیں ان دا سینس آف پیپل ہو آر بیٹر ایجوکیٹڈ، پیپل ہو آر آلریڈی لنکڈ ود آئی ٹی، ینگر پیپل، جہاں اے آئی کا استعمال ہے. ان کے علاوہ تمام جو گروپس ہیں مثلاً جنرلی خواتین کا ایکسیس لمیٹڈ ہے کیونکہ فون نہیں رکھتی، آئی ٹی اسکلز لمیٹڈ ہیں، ایف اے سے کم تعلیم والے جو لوگ انٹرنیٹ انیبلڈ علاقوں میں ہی نہیں رہتے. ہمارے ہاں جو انٹرنیٹ کا ایکسیس ہے وہ آفیشیل نمبرز میں ایک طرف اور جو ریالٹی ہے اس کی وہ بہت ہی سٹارک ہے. مثلا یہ کہ ہمارے بہت سے سرویز میں کلوز ٹو 30 to 40% آف دا ریسپونڈنٹ سے کہ ان کے پاس انٹرنیٹ کی فیسلٹی بہت پیچی ہے. اس کی وجہ میجرلی یہ کہ پاکستان میں لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے اور جو انٹرنیٹ ایکسیس ہے وہ پرائمریلی تھرو موبائل ٹاورز ہے اور ریگولیٹری میکینزم کیونکہ پور ہیں تو جب بجلی جاتی ہے تو بیسکلی بہت سے لارج ایریاز آف رورل پارٹس آف دا کنٹری وہاں دا ٹیلکو پرووائڈر ڈز ناٹ اوپن اپ دا جنریٹر ٹو رن دیٹ پرٹیکولر کیونکہ ڈیزل بھی مہنگا ہو گیا. سو دیر از دس کیونکہ فیول مہنگا ہو گیا ہے. دے کمپلین کہ حکومت ہمیں جو کال کے چارجز ہے وہ بڑھانے نہیں دیتی. ہمارے پاس اس کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں ہے کہ جب بجلی جائے تو ہم بیسکلی لارج ٹریکٹس آف ایریا کی انٹرنیٹ بند کر دیں. سو آئی وڈ تھنک دیٹ دس از دا رائٹ ٹائم ناؤ کہ ہم جو ہیو ناٹس ہیں ان کے بارے میں سوچیں کیونکہ ایک ٹیکنالوجی ٹرائمفلزم کی انوائرمنٹ میں وے بھی سے کہ ہاں ہر چیز اے آئی پہ شفٹ کر دیں whereas the adoption of AI جو ہے وہ heavily hurdled ہو for various parts of the community.
تو ہم ایک ایکو سسٹم کریٹ کر لیں گے جہاں پر اے آئی ہے اور اس کے یوزرز جو ہیں وہ صرف اور صرف ایک ایلیٹ کلاس بن جائیں گے اپنے ملک کے اندر. آئی تھنک دیز آر ریئل کوسچنز ٹو ہینڈل ناؤ ایز وی سی گروتھ ہیپننگ ناؤ. ٹھیک ہے، یہ جو دو دنیا میں بٹا ہوا ہے پاکستان یا ڈیوائڈ ہے اس پہ بھی بات کریں گے، لیکن جو فیکٹری میں کام کرتا ہے، جو کھیتوں میں کام کرتا ہے، جو دہاڑی کا کام کرتا ہے، اس کو تو اے آئی کی ویسی بھی ضرورت نہیں ہے. آئی تھنک جو بالکل مینول لیبر کر رہا ہے اس کو اپنے لیے تو شاید نہیں ہے مگر اس کی فیملی کے لیے ہے. جو دیہات میں کام کر رہا ہے اگر وہ صرف مینول لیبر ہے تو شاید اس کو نہیں ہے، مگر اگر وہ اونر آف دا فارم ہے تو اے آئی ٹیکنالوجیز جو ہیں وہ ویدر پریڈکشنز پرووائڈ کر رہی ہیں، وہ سوائل ٹیسٹنگ تھرو سیٹلائٹ امیجری جو ہے ایک فور کاسٹنگ کر رہی ہیں. سو آئی وڈ تھنک کہ اے آئی کا جو استعمال ہے وہ یوز کیسز جو ہیں ابھی تک پاکستان میں اس کے اوپر کانورسیشن بہت پور ہے. اس میں یونیورسٹیز میں میں جب وزٹ کرتا ہوں ان سے کانورسیشن کرتا ہوں مجھے کافی حیرانی ہوتی ہے کہ ایون آئی ٹی اور کمپیوٹر سائنس کی جو ایجوکیشن دے رہے ہیں وہ 5 سے 10 سال پرانا کریکولم پڑھا رہے ہیں جس میں ان کو ابھی بھی کوڈنگ سکھائی جا رہی ہے. یا اکنامکس کے جب میں ڈپارٹمنٹ وزٹ کرتا ہوں تو وہاں پر ابھی بھی یہ ہے کہ چیٹ جی پی ٹی کا استعمال منع ہے. So I would think is part. I mean, we are lagging behind partly because there are segments of the population جو امیر نہیں ہیں، غریب ہیں. But there are segments of the population جن کو ہم نے اگر انٹروین نہ کیا تو ہم ان کو ایک اے آئی ورلڈ میں انٹر کروا دیں گے وداؤٹ گیونگ دیم دی اے آئی آرنامنٹ. اور وہ ینگر لوگ ہیں جو آج یونیورسٹی میں ہیں یا آج سے 10 سال بعد یونیورسٹی میں جائیں گے، ان سب کے لیے ہمیں تیاری کرنی ہے. اور ہمیں تیاری کرنی ہے باقی اپنے تمام سیگمنٹس کے لیے انکلوڈنگ پیپل ان دی ایگریکلچر، کیونکہ ایگریکلچر مزید انکمپیٹیٹو ہو جائے گا ہمارے جیسے علاقوں میں اگر فارمر جو ہے وہ اس طرح کی ٹولز استعمال نہ کر سکے. ہمارے پاس اپرچونٹی ہے کیونکہ جو انڈر گریجویٹ ایجوکیشن کا ڈیٹا یہ سجیسٹ کرتا ہے دیٹ آلموسٹ 50% آف دوز ہو ہیو این انڈر گریجویٹ ڈگری آر ایکچولی لیونگ ان رورل ایریاز. اور ان میں سے بہت بڑی تعداد ایسی ہے کہ جو یہ کہتی ہے خاص طور پہ خواتین میں کہ جو کام نہیں کرتی. تو اب ان کے پاس انڈر گریجویٹ ڈگری بھی ہے، وہ رورل ایریاز میں بھی ایگزسٹ کرتی ہیں. اگر ہم ان کے لیے کوئی ایسے کورسز اور پروگرامز لے کے آئیں گے جس میں وہ ایگریکلچر میں اے آئی کی امپلیمنٹیشن میں اپنے ہی گھر کے اپنے ہی آس پاس کے علاقے کے اندر وہ امپلیمنٹ کر سکیں تو وی ہیو اے ورک فورس ریڈی دیٹ کین بی اے آئی انیبلڈ in those areas to really unleash the potential, but it requires thinking, it requires investment. بلال، آپ بہت پر امید ہیں، میں اتنی نہیں ہوں کیونکہ میں نے دیکھا کہ پچھلے 20 سالوں میں پہلے جو تعلیم میں جو ڈیوائڈ تھی وہ ابھی بھی ہے، وہ بہتر نہیں ہوئی. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ڈیجیٹل ڈیوائڈ، انٹرنیٹ جب آیا تھا کس کی رسائی کس حد تک ہے، اس میں ایک جینڈر گیپ بھی آپ کو نظر آتا ہے، پھر رورل اربن گیپ بھی نظر آتا ہے. اور اب آپ نے کہا ہے کہ اب اے آئی ڈیوائڈ بھی پیدا ہو رہی ہے جس میں جو بچے اب اسکول میں ہیں they will have to face the consequences in another, as you said, 5 to 10 years. I'm not very hopeful. یہ تو مجھے لگتا ہے کہ ایک اور کئی حصوں میں بٹ گیا ہے پاکستان and there's another divide that we can see clearly. I think without any major rethink at various levels, صرف گورنمنٹ کے لیول پہ نہیں، صرف سوشل انسٹیٹیوشنس کے لیول پہ نہیں، ہر لیول کے اوپر we need major rethink. آپ نے ایجوکیشن کی بات کی، ہم آلریڈی ایجوکیشن سسٹم میں مختلف ٹائپس آف ایجوکیشن میں بٹے ہوئے ہیں، گورنمنٹ، پرائیویٹ میں ایلیٹ، مڈل کلاس، لوور مڈل کلاس، بالکل لو اسکیل. تو اگر ہم اس وقت جو نوجوان ہمارے پاس ہیں وی نیڈ ٹو اسٹارٹ تھنکنگ اباؤٹ دیم کہ ہم ان کو کیسے اے آئی انیبل کریں. اور ہمیں یہ بھی سوچنا ہے کہ وہ جو 10 سے 15 سال میں اس وقت جو اسکول میں بچہ پڑھ رہا ہے اسی کا ایک کمپیٹیٹر جو بیکن ہاؤس میں یا کے جی ایس میں پڑھتا ہے وہ تو آلریڈی اب اے آئی کا استعمال کر رہا ہے. وہ 5ویں جماعت میں ہے یا پہلی جماعت میں ہے تو اس کو چیٹ جی پی ٹی کا، کلاڈ کا، سب کا پتہ ہے.
और वो अपने आप को कोडिंग भी उस तरीके से करा रहा है। अगर हमने कंप्लीट एक संजीदा तौर पर हमने ना सोचा तो ये जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग डिवाइड्स हैं जैसे आप कह रही थी, इनके अंदर एक सिग्निफिकेंट मल्टीप्लायर ऐड हो जाएगा। तो जो अर्बन और रूरल का डिवाइड है वो मल्टीप्लाई हो जाएगा, बिकॉज अब अर्बन जो है वो एआई का इस्तेमाल करके एक रॉकेट लगा के वो आगे निकल गया है। इसी तरह से जेंडर का डिवाइड है, अगर हम वी कंटिन्यू टू एक्ट इन दिस वे, सो जब ख्वातीन से पूछा जाता है कि आप मोबाइल फोन क्यों नहीं ऑन करती, तो द लार्जेस्ट इज वेरी सिंपल रिस्पॉन्स कि मर्द घर के जो हैं वो अलाउ नहीं करते फोन का इस्तेमाल। तो मैं अपना फोन नहीं खरीद सकती। उसी की एज ग्रुप के मर्द जो हैं वो इस्तेमाल करते हैं घर में, मगर ख्वातीन इस्तेमाल नहीं कर सकती। तो जेंडर डिवाइड ऑलरेडी बहुत बड़ा है, वो मजीद मल्टीप्लाई हो जाएगा। एजुकेशन डिवाइड KGS वर्सेस मिट्टी का स्कूल इन चागी जो है, ये डिवाइड मजीद इनहेंस हो जाएगा। So I think conversation, dialogue is the way to go, and I mean I remain hopeful that this might happen. आप मुझसे ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक है, लेकिन चलें क्योंकि आप ऑप्टिमिस्टिक हैं, एक अगर पॉलिसी चेंज जो 2-3 साल में हम कह सकते हैं कुछ फ़र्क या ये जो गैप है उसको मिटा सकता है या करीब कर सकता है, वो क्या हो सकता है? I would think कि जो इस वक्त मेजर एक हर्डल जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चर की अवेलेबिलिटी है। So infrastructure starting off from like a cheap smartphone available to people. So the government needs to really invest in ensuring कि जो price of a smartphone है वो drastically reduce हो बोल के अंदर। Because there's some initiatives जिसमें assembly plants पाकिस्तान में लाए जा रहे हैं जिनके थ्रू prices जो हैं वो reduce हुई हैं। So I think starting off from just the mobile phone, but then going upwards in investing in the mobile network की availability and coverage. अब 5G की जैसे रोल आउट होने वाली है, हो रही है। Roll out. And then like setting up institutions which are training people in large numbers. एक जैसे हमने एजुकेशन एमरजेंसी का निफाज किया था और इसके बाद एक लार्ज नंबर्स में बच्चों को स्कूल तक लिए तो आए हम। आई वुड थिंक कि हमें को उस तरह की एआई एमरजेंसी का निफाज करना होगा कि जिसमें हमने यानी मिलियंस में अंडर ग्रेजुएट्स पैदा किए हैं, उनको हमने अगर अभी एआई स्किल प्रोवाइड ना की तो वो जो अंडर ग्रेजुएट्स हैं दे आर गोइंग टू बी अनएम्प्लॉयड इन द कंट्री। सो एन एआई एमरजेंसी in which we create small modules to retrain almost 10 million or so undergraduate men and women who have been left behind because जिस एज में हमने उनको अंडर ग्रेजुएट एजुकेशन दी उसके बाद एआई के आने के बाद they are completely they need to be re-skilled. So I would think a major investment in re-skilling programs, और उसमें प्राइवेट सेक्टर के साथ मिलके होना चाहिए। गवर्नमेंट जो है वो खुद इस तरह के प्रोग्राम्स रोल आउट नहीं कर सकती। सब्सिडी और एन ऑनलाइन कोर्स एंड आई मीन आई थिंक यंगर जनरेशन हुकूमत में आनी चाहिए। I think this is a major problem in the country कि the politics continues to be dominated by old men and they would not be able to think about women, and they would not be able to think about the younger generation, and the AI is simply also an age problem as well. That it is, I mean, the younger people that drastically and desperately need it, or older generation जो है वो they cannot come to grips with it. So we also need a political overhaul for that sort of emergency to tackle. ठीक है, 2-3 बातें अगर मैं कहूँगी जस्ट टू रिपीट के स्किल डेवलपमेंट होनी चाहिए, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग स्पीड अप होना चाहिए, मोबाइल एक्सेस 5G के ज़रिए, और सबसे की यंगर पीपल इन गवर्नमेंट बहुत हो गया, men over 60 running the affairs of the country. Thank you so much बिलाल for giving us time. अब ऐसी फिल्म के बारे में बात करते हैं जो ऐसे पॉप स्टार के बारे में है जो AI से पहले क्या इंटरनेट से पहले मशहूर थे। माइकल जैक्सन पिछली सदी के स्टार हैं, लेकिन फिल्म इसी सदी में बनी और हिट हुई।
آج کل جہاں دیکھو ہر طرف ٹرمپ اور ایران وار کی گرما گرمی ہے. ہر نیوز چینل پر جنگ کے بادل منڈلا رہے ہیں. لیکن اسی شور و غل کے درمیان ایک اور شخص ہے جس نے انٹرٹینمنٹ انڈسٹری میں باکس آفس ریکارڈز بلاسٹ کر دی ہیں. ہم بات کر رہے ہیں اس شخص کی جس کا نام ذہن میں آتے ہی ایک ہی تصویر ابھرتی ہے. وہ چمکتے ہوئے وائٹ گلوز، سر پر بلیک ہیٹ اور آئیکونک مون واک. جی ہاں، دا کنگ آف پاپ مائیکل جیکسن. مائیکل جیکسن کی زندگی پر بننے والی نئی فلم مائیکل نے آتے ہی پوری دنیا میں آئل پرائسز کی طرح آگ لگا دی ہے. میوزک اور ڈانس کی تاریخ بدلنے والا یہ آرٹسٹ آج ایک بار پھر سنیماز میں لوگوں کے دلوں پر حکمرانی کر رہا ہے. مگر کیا یہ فلم صرف ایک ٹریبیوٹ ہے یا پھر حقیقت؟ یہ فلم بالکل ویسے ہی پوری دنیا میں دھمال مچا رہی ہے جیسے کبھی مائیکل خود مچایا کرتے تھے. ایسٹ سے لے کر افریقہ تک اور نارتھ سے لے کر ساؤتھ تک دنیا کا کوئی کونا ایسا نہیں تھا جہاں مائیکل جیکسن کے فینس نہ ہوں. پاکستان میں بھی کئی جنریشنز کو یاد ہوا کہ کیسے ان کی کیسٹ اور ویڈیوز کے لیے لوگ دیوانے تھے. آج ان پہ بننے والی مووی نے وہ یادیں تازہ کر دی. مووی تو باکس آفس پر کامیابی کے جھنڈے گاڑ رہی ہے اور ریکارڈز اپنے نام کر رہی ہے. جسٹ لائک سیٹنگ اے ریکارڈ آف $97 ملین ڈیبیو اونلی ان دی US. جی ہاں، $97 ملین کا اوپننگ ویکینڈ. مگر جہاں اتنی محبت ہو وہاں بات صرف تعریف تک نہیں رکتی. مائیکل جیکسن کی زندگی شروع سے ہی کنٹروورسیز میں گھری رہی. اسی لیے جہاں دنیا بھر کے فینس اس مووی کو دیکھنے کے لیے سنیما گھروں کا رخ کر رہے ہیں، وہیں اس پر کڑی تنقید بھی ہو رہی ہے. کرٹکس کا کہنا ہے کہ فلم نے مائیکل جیکسن کے کریئر کا ایک سینیٹائزڈ ورژن دکھایا ہے، یعنی کہ صرف اچھی باتیں دکھائی ہیں اور کڑوی حقیقت کو چھپا دیا ہے. خاص طور پر ان پر لگنے والے پاسٹ ابیوز ایلیگیشنز کا فلم میں کوئی ذکر نہیں ہے. صرف کرٹکس ہی نہیں، حیرت کی بات یہ ہے کہ مائیکل کی اپنی بیٹی پیرس جیکسن نے بھی اس فلم پر انگلی اٹھا دی ہے. ان کا کہنا ہے کہ یہ مووی ان کے والد کی زندگی کی اصل حقیقت نہیں دکھاتی. رپورٹس یہ بھی بتاتی ہیں کہ پاسٹ لیگل سیٹلمنٹس کی وجہ سے پروڈکشن کے دوران اسکرپٹ میں کئی بار تبدیلیاں اور ری رائٹس کیے گئے تاکہ کسی بھی قانونی مسئلے سے بچا جا سکے. تو آپ بتائیں، کیا آپ اس سینیٹائز ورژن سے خوش ہیں یا آپ بھی مائیکل جیکسن کی مکمل اور سچی کہانی دیکھنا چاہتے تھے؟ آج کے لیے اتنا ہی. خدا حافظ.